अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज एक बार फिर हमने पीटीआई की मरकज़ी रहनुमा शंदाना गुलजार साहिबा को जहमत दी है। उन्होंने उनका बड़ा कीमती वक्त है, बहुत सारी एफआईआर उनको भुगतानी पड़ रही हैं। उसी वजह से उन्होंने बहुत दिन से इस्लामाबाद का रुख नहीं किया है। और जिस तरह शिबली फराज साहब ने कहा कि उन्होंने मुज़ाकराती वहाँ सेनेट में एक कमेटी थी, उससे इस्तीफ़ा दिया क्योंकि उनके खिलाफ 32 एफआईआर हैं। इस तरह तकरीबन हर रहनुमा को मुतअद्दिद एफआईआरों का सामना है, एक अदालत से दूसरी, दूसरी से तीसरी में। तो पहले तो चंदाना, अस्सलाम वालेकुम। सलामकुम जी। बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों का वक्त मुझे पता है कम है, आपकी मसरूफियात, जहनी मसरूफियात भी बहुत ज़्यादा हैं। तो मैं शुरू करूँगा। वो आप चूंकि बार बार कहती हैं कि इमरान खान एक ही है, पीटीआई एक ही है। सो इमरान खान के अब जेल में 503 504 दिन हो गए हैं। तो जी किस चीज की ये अलामत है, क्या जाहिर करता है? व्हाट डज दिस 503 डेज सिग्निफाई फॉर पाकिस्तान? शुक्रिया इम्तियाज साहब अपने शो में बुलाने का। इट्स ऑलवेज गुड टू सी यू. um, just to clarify at the outset that one of the reasons I'm home and not in Islamabad for the session is because I've had a meltdown after the intense tear gas shelling जो इन लोगों ने डी चौक पे की थी 26 को. हम्म। इंटरेस्टिंगली जो मैन्युफैक्चर करता है वो तो है ही हमारे माशाल्लाह दोस्त ममालिक, नाम नहीं लूंगी, लेकिन वो अपने ममालिक में उन्होंने उसका इस्तेमाल बैन किया हुआ क्योंकि वो इतनी टॉक्सिक गैसेस हैं. लेकिन हम क्योंकि इनके लिए भेड़ बकरियां हैं तो हम पे यूज करते हैं. पर एनीवेज इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा. एफ आई आर पे भी आएंगे, उस पर बात करेंगे. लेकिन जो आपने जरूरी बात पूछी कि खान साहब क्यों 504 दिनों से बैठे हुए हैं जेल में, तो उसका तो बहुत आसान जवाब है. जिस मुल्क में 6 प्राइम मिनिस्टर्स, 6 सरबराहान कौम को शहीद कर दिया गया ड्यूबियस सर्कमस्टांसिस में, चाहे वो कैद आजम रहमतुल्लाह अलैह हो या फातिमा जिन्ना हो या लियाकत अली खान हो, बीबी शहीद हो, उनके वालिद हो, तो उस मुल्क में एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जिसने ना कोई चोरी की हो, ना झूठ बोला हो, ना कत्ल किया हो, ना बदमाशी की हो, परहैप्स उनकी गलती यही है कि वो उन शरीफ लोगों में से है, शरीफ नफ्स में से, जो पाकिस्तान का भला चाहता है. तो उन जैसे लोगों को माजी में शहीद कर दिया जाता था, अभी जेलों में रखा जा रहा है ताकि वो जो पाकिस्तान के लिए बेहतरी करना चाह रहे हैं वो कर ना सके. लेकिन ये पहली दफा हुआ है इन द एज ऑफ मीडिया या इन द एज ऑफ सोशल मीडिया कि सारी दुनिया को पता है कि वो बेगुनाह इंसान है, वो एक सियासी कैदी है, वो प्रिजनर ऑफ कॉन्शियंस उसे बोलते हैं. और वो सिर्फ इसलिए है कि ही डिसाइडेड कि पाकिस्तान में जो 77 साल से चोरी का बाजार गर्म है, जो डेवलपमेंट प्लेस में गुजर रहा है, दैट इज नॉट ऑन एनी मोर. हर बंदे का हक है जो टैक्सेस में देता है वो उसको वापस मिले, स्कूल, अस्पताल, सहूलियात की सूरत में, ना कि 4 5 चोर खानदानों की उसको ताबे रह कि हुकूमत चलाई जाए या ये मुल्क या तबाही चलाई जाए. और फिर ये जो हमारा जितना ब्लेटेंट वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ, रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ डोनाल्ड लू के थ्रू, तो उसके बाद तो आई थिंक सारी दुनिया को ही पता चल गया, लेट अलोन पाकिस्तानीज, कि फॉर्म 47 फॉर्म 45 इलेक्शन, मतलब हर चीज में जिस किस्म की बेईमानी और धांधली पाकिस्तान में हो रही है, चाहे वो कुरम को देख लें, ये सानिया बनो को देख लें, सानिया डी चौक को देख लें, इसेंशली पाकिस्तान को रोंदा जा रहा है 77 साल से. इमरान खान सैड इनफ. एंड वो जो उनका एक स्टेटमेंट है, एब्सोल्युटली नॉट, कहा था उन्होंने अमेरिकन बेसिस के लिए, बट बेसिकली उन्होंने एब्सोल्युटली नॉट इसलिए कहा था कि पाकिस्तान में और हम बदमाशी और जुल्म ज्यादा बर्दाश्त करने के मुतहम्मिल नहीं हो सकते. सो द लॉन्ग आंसर टू व्हाई इमरान खान इज इन जेल इज बिकॉज इमरान खान चोर नहीं. जी बिल्कुल, आपने उसको समअप कर दिया है। तो अब चूंकि आपने डोनाल्ड लू की बात कर ली, अमेरिका की बात कर ली, तो अपने पेशावर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने बैन अवी इदारों और बड़े ममालिक की तवज्जो दिलाई कि यहाँ पे क्या हुआ है 26 से 23 नवंबर की रात को, बल्कि उससे पहले से जो हो रहा है हुकूक इंसानी या जो जमहूरी हुकूक हैं उनके हवाले से। और आपने बुनियादी तौर पे उनको चैलेंज किया कि आप ये देखिए क्या हो रहा है। लेकिन मेरे इस हवाले से सवाल ये था कि आप नहीं समझती कि जिन लोगों को आपने चैलेंज किया, जिनको आप दिखाना चाहती हैं पाकिस्तान के हालात, जिनको बावर कराना चाहती हैं, वो खुद इमरान खान और पीटीआई की मुश्किलात का सबब बने हैं, महज जियो पॉलिटिकल वजूहात की वजह से, जिसके बायस उन्होंने जो कुछ पाकिस्तान में हुआ उससे तकरीबन अमलन खामोशी इख्तियार किए रखी है, चाहे वो अमरीकी इंतज़ामिया थी, चाहे उसके जो हलीफ यूरोपीय ममालिक हैं।
शुक्रिया इतिहास साहब। आई थिंक इसका उलट है। मैंने उनकी तवज्जो नहीं दिलाई। मैंने उन मुल्कों को बुलाया, पुकारा, और उनको अच्छी पता है वो कौन है, जो पाकिस्तान में पिछले 77 साल से तो इंटरफेरेंस, मुदाखलत कर ही रहे हैं, बट पिछले 2.5-3 साल से उन्होंने पाकिस्तान का एक्टिवली बेड़ा गर्क किया है। मुझे कोई शौक भी नहीं है कि बैरूनी मुदाखलत को पाकिस्तान में इनवाइट करूँ, शहबाज शरीफ या जरदारी की तरह। मैं तो सिर्फ उन लोगों को उनके मुदाखलत के कॉन्सिक्वेंसेस, उनके नताइज की तरफ उनको बता रही थी कि आपने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया, आपने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करवाया। वही ज़ुल्मिया खलीलजाद जो शहबाज शरीफ हुकूमत की और मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट को आए दिन ट्विटर पे गालियां देता है, उसी ज़ुल्मिया खलीलजाद ने इसके साथ बाइडन के साथ मिलके, बाजवा के साथ मिलके खान साहब की हुकूमत का सफाया करवाया था, अगर आपको याद है। और बाजवा से एक स्टेटमेंट भी दिलवाई थी इस्लामाबाद में कि जी इमरान खान को यूक्रेन नहीं जाना चाहिए था। वही लोग हैं जिन्होंने इंटरफेरेंस की। उस जमाने में 3 एम्बेसीज थी जो रवा दवा थी इस काबिश में कि खान साहब की हुकूमत हटे, उनके एमएनएज, उनके एमपीएस उनको छोड़ दे, उनके सेनेटर्स खरीदे। सो ये गेम तो उनकी थी। मैं तो सिर्फ उनको नताइज की तरफ दिखा रही थी कि जी कानून भी आप हमारे लिए बनाते हैं, हुकूमतें भी आप हमारी गिराते, फिर आप हमें कहते हो कि कानून अप्लाई करो। जीएसपी प्लस में वो कवानीन हमारे ऊपर डाल दिए। इसी तरह महसा अमीनी, वो एक बच्ची थी ईरान में जिसको उनके पुलिस सेंटर में मारा गया क्योंकि उसने पर्दा सही तरीके से नहीं ठीक किया हुआ था। इसी तरह अफगानिस्तान में जो बच्चियां और बच्ची नौजवान लड़कियां स्कूल नहीं जा सकती, नौकरी नहीं कर सकती, उस पे तो ये तमाम बड़े बड़े ममालिक हमें लंबे लंबे खत लिखते हैं ह्यूमन राइट्स के। लेकिन जब पाकिस्तान में यास्मीन राशिद जेल जाती, खदीजा शाह जेल जाती है, हमारी बच्चियों को बराना किया जाता है, हमारे एमएनएज एमपीएस की बीवी बेटियों की वीडियो बनाई जाती है, हमारे जजेस की बीवियों की वीडियो बनाई जाती है, तब इनको साम सूझ जाते, चुप कर जाते। तो हाई कोर्ट में मैं तो सिर्फ उनको कह रही थी हमें आपकी जरूरत नहीं है, हम तो सिर्फ आपको दिखा रहे हैं कि आपने जब पाकिस्तान में टांग अड़ाई है बर्बादी हुई है। मुझे ये भी इंफॉर्मेशन मिली है रिसेंटली, मेरे पास कोई डिटेल स्पेसिफिक नहीं है कि मैं रिटर्न आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, बट आई एम वेटिंग फॉर देम। जब ये बात जरा ठंडी हो जाएगी तो डिटेल्स खुद निकल आती है, क्योंकि मैंने देखा है बैन अवी जो जासूस होते हैं, जो गद्दार होते हैं, जो पैसे पे लोग बिकते हैं, वो ज्यादा देर नहीं लगाते अपनी बोली लगाने में। बोली आज इधर लगी, कहीं और लगेगी, इनका तो काम ही है ना अपने आप को बेचना। सो इसी तरह एक वेल ऑयल्ड जो एक ऑपरेशन इनका चला डी चौक में क्लियर अप करने के लिए, हमारे शुहदा के लिए, हमारे लोगों को गायब करने में, एफआईआर के नहीं होने देने में, हमारे लोगों को उठाने में, तो उसमें सुनने में आया है कि एक एम्बेसी बहुत रवा दवा थी, बड़ी चाक चाक आगे चल रही थी, और उन्होंने ये किया, उन्होंने वो किया। लेकिन क्योंकि मेरे पास 100% सबूत है नहीं, लेकिन जिन लोगों ने बताया वो ऐसे है नहीं कि वो झूठ बोले, वो सिस्टम का ही हिस्सा है। और उन्होंने निशानदही करके बताया कि ये एम्बेसी थी, ये किया, ये टाइम किया, ये कंटेनर्स लगवाए, ऐसे ऐसे मदद की, इस इदारे की। लेकिन मैं चाहती हूँ कि जब मैं इस पर खुल के बात करूंगी, इंशाल्लाह वो दिन आएगा। मैं चाहती हूँ कि मेरे पास फुल इन्फॉर्मेशन हो, मैं नामों के साथ बात करूंगी, पहले भी मैंने की थी, विद अथॉरिटी दोबारा करूंगी। सो बॉटम लाइन बीइंग, आई एम नॉट इनवाइटिंग एनीबॉडीज अटेंशन, आई एम सिंपली टेलिंग देम दैट यू डिस्ट्रॉयड पाकिस्तान फॉर व्हाट। सिंपल इज दैट। या नो, फेयर जवाब इनफ। चाहिए। हाँ बिल्कुल, आपने वो सही कहा। उसमें इसी कॉन्टेक्स्ट में अब फिर सवाल ये पैदा होता है कि डोनाल्ड ट्रंप अब नए सदर बनने जा रहे हैं, उसकी वजह से एक बहुत ज़्यादा खुश उम्मीदी पैदा हुई है पीटीआई के हलकों में। चंद दिनों से ट्वीटों का सिलसिला भी जारी है, और डोनाल्ड ट्रंप ने खुद अपने 2-3 पॉलिसी बयानात में डीप स्टेट या एस्टेब्लिशमेंट के लिए बड़ी नफरत का इजहार किया है, इस्लाहात का ऐलान किया है, रूल ऑफ लॉ बहाल करने का बड़ा मजबूत इशारा उन्होंने दिया है। तो आप समझते हैं कि जिस मुनाफ्कत की हम बात कर रहे हैं, वो उस मुनाफ्कत के खात्मे में भी ट्रंप की जो पॉलिसी है, अगर उसने उस पर अमल कर दिया, वो फिर मददगार साबित हो सकती है। देखिए इम्तियाज साहब, अनफॉर्चुनेटली इन कंट्रीज लाइक पाकिस्तान हमारे एमएनएज एमपीएज सेनेटर्स भैंसों की तरह, गधों की तरह बिकते हैं। 25 करोड़ से लेके 1 अरब तक इनकी बोली लगती है। अभी हालिया जो 26वीं तरमीम में हुआ, उसमें तो मैंने सुना है कि 5 अरब के ठेके पंजाब के एमएनएज के लिए, 3 अरब तक के कैश, और एक एक मिनिस्ट्री तक ऑफर हुई, और मिली भी और रिसीव भी हुई। सो बोलियां तो बढ़ती ही जा रही है माशाल्लाह। और बड़े बड़े नाम थे जो खत्म होके रह गए, मलीदा हो गए, उन्होंने अपनी इज्जतें बेच दी। हम्म। सो आई हैव लिटिल और नो होप फ्रॉम पार्लियामेंटेरियंस फ्रॉम दिस पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। लेकिन इतना मुझे पता है कि ट्रम्प जैसे लोग कहते हैं अमेरिका फर्स्ट। हाँ, बाइडेन शुक्र एक ऐसा एग्जाम्पल था। कल आपने अगर जेफरी सैक्स का इंटरव्यू देखा हो, काफी लंबा इंटरव्यू था, उसने बैंड बजा दिया कि बाइडेन पता नहीं कितने सालों बाद कोई ऐसा प्रेसिडेंट आया जिसने अमेरिका का बेड़ा गर्क कर दिया।
and they're hoping کہ ٹرمپ جیسا بندہ who had no hope 10 years ago اس جیسا پاپولسٹ آئے گا اور امریکہ کے حالات ٹھیک کرے گا. اور ٹرمپ نے پرسوں ایک بات یہ بھی کہی کہ جی میں چین سے لڑنا نہیں چاہتا, میں ان سے بات کرنا چاہتا ہوں, ہم دونوں بڑے بڑے ممالک ہیں اور ہم دونوں مل کے دنیا کے مسائل کا حل ڈھونڈ سکتے ہیں. ان سے یورپ کی پھر کام پہ ٹانگ رہی ہے, کیونکہ وہ جو نیٹو الائنس ہے ان کو تو جنگ سے ان کے پیسے بنتے ہیں, ہتھیار کے بکنوں سے ان کے ہوتا ہے, ان کی نارمل بجٹس. تو فی الحال جرمنی اگر انڈر پرفارم کرے تو سوچے باقی یورپ کا کیا حال ہوگا. تو اس وقت انہوں نے خود اپنے پیروں پہ کڑھاڑا مارا ہے, روس کی دشمنی کرتے کرتے, چین کی دشمنی کرتے کرتے, گلوبل ریسیٹ بٹن ہٹ کر کے انہوں نے دنیا کا, فلسطین کا, سیریا کا, لبنان کا بیڑا غرق کیا, پاکستان کا کیا. دیز آر ناٹ سیکرٹس اینی مور, یہ ساری دنیا کو پتہ ہے. ہاں وہ اب بالکل ٹھیک ایشو ہے. یہ ہے فور می, جی جی بولے. لیکن جہاں تک پاکستان کی بات ہے وہ تو انٹرسٹنگ تھا کہ جس دن ٹرمپ الیکٹ ہوا اگلے دن بلاول زرداری بڑا فن خان بنتا ہے, یاسین اقبال, مریم نواز, یہ بڑے بڑے نام جو تھے انہوں نے اپنی ساری آڈیوز ویڈیوز ڈیلیٹ کر دی, اپنی ٹویٹس ڈیلیٹ کر دیں, کیونکہ کھل کے ان لوگوں نے ٹرمپ کو تاڑا مارا تھا. اگر اتنے ہی قابل فاضل ہیں, اتنی بہادر ہے, تو وائی یو ڈیلیٹنگ اٹ. میرے جیسا ایک چھوٹا سا میں 2 سال سے بائیڈن کو اوپن برا بھلا کہہ رہی ہوں, ایون دو ہی واز ان گورنمنٹ. میری شکایتیں آئی ہیں یو ایس ایمبیسی سے, ہماری فورسز کے پاس, ہمارے لوگوں کے پاس, کہ اس کا منہ بند کراؤ. مجھے جب اٹھایا گیا تھا مجھے بولا گیا تھا کہ ایمبیسیز آپ کی شکایت کرتی کہ آپ چپ نہیں کرتی. ابھی بھی میں نے سنا ہے کہ کسی ایمبیسی کے کہنے پہ مجھ پہ ایک اور پرچہ کٹ گیا. اللہ کو پتہ ہے کٹا ہے نہیں کٹا, میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے, اگلے دنوں میں پتہ چل ہی جائے گا, ہوا تو سچ ہی ہوگا. سو انٹرسٹنگ بات یہ ہے, یہ پشاور کی پریس کانفرنس کے بعد. لیکن اٹس انٹرسٹنگ کہ ٹرمپ کا جو لوگوں کو لگتا ہے کہ پاکستان کا مسیحا ہوگا, نہیں, ٹرمپ اپنے پتے سیدھے کرے گا, وہ اپنے ملک کے لیے بھاگ دوڑ کرے گا. اور اگر بیچ میں کوئی ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ پاکستان پہ ہو جاتا ہے, اگر چین اور امریکہ کے حالات بہتر ہو جائیں اور اس سے پاکستان کے لیے کوئی بہتری ہو تو ہو, لیکن وہ اس لیے ہوگا اگر امریکہ اور چین کے حالات بہتر ہو, امریکہ اور روس کے حالات بہتر ہو. سو بیسکلی یہ جو ڈرے ہوئے ہیں نا, کیونکہ ان کا دماغ یونیلیٹرل چلتا ہے, ان کا بائی لیٹرل پلوری لیٹرل تو چل ہی نہیں سکتا, یا ملٹی لیٹرل. ان کے تو معذرت کے ساتھ پرچی والی سرکار ہے, جو لکھ کے کسی نے بھیج دیا وہ اس کو پڑھ کے سنا دیتے ہیں. سو پاکستان کے حالات تبھی ہوں گے ٹھیک اگر خان کے لیے اور پاکستان کے لیے لوگ اٹھے, جس طرح اٹھے تھے ڈی چوک میں, دوبارہ بھی اٹھیں گے انشاءاللہ. اور اسی طرح ٹرمپ کی اگر پالیسیز ایک انڈیپینڈنٹ, آزاد, خود مختار پاکستان کی پالیسی الائن کرے گی تو بہتری آئے گی. سو یہ کوئی چھوٹا رستہ نہیں ہے, یہ بہت لمبا رستہ ہے. ہاں البتہ بیچ میں جو احمقانہ کام ہمارے لوگوں نے کیا کہ جیو نیوز سے ایک بہت ہی اسکینڈلس سے ٹویٹ کروائی رچرڈ گرینیل کے بارے میں, ناٹ ریئلائزنگ کہ اسی بلاول زرداری نے لگزمبرگ کا پرائم منسٹر, جو خود اس کی ایک آدمی سے شادی ہو چکی ہے, اس کے ساتھ ایک ویڈیو بنائی تھی اور ٹویٹ کی تھی. تو اگر آپ کو مطلب اسلام از ویری کلیئر آن سیم سیکس میرجز, بٹ اگر ان لوگوں کو سیم سیکس میرج پہ یا کسی اور کیفیت پہ کمنٹ کرنا تھا تو پھر بلاول پہ کیوں چپ رہے, ادھر کیوں انہوں نے اس کو اس طرح کر کے اس کو ہٹ کیا. اور اس کے بعد آپ نے ریاکشن بھی دیکھ لیا ہوگا, بائی پارٹیزن ریاکشن آیا یو ایس کانگریس سے, سینٹ سے, کہ سب لوگوں نے کہا فری عمران خان, یعنی کہ انہوں نے اس چیز کو اتنا برے طریقے سے ریسیو کیا. اب وہی گورنمنٹ جو کہتی تھی پی ڈی ایم پارٹ 1 کے جی ہم تو امریکہ کے وینٹیلیٹر پہ ہیں, تو وہ وینٹیلیٹر آج کدھر چلا گیا, وہ وینٹیلیٹر غائب ہو گیا. سو معذرت کے ساتھ منافقوں کی حکومت تھی ہے, اور جب تک یہ لوگ پاور میں رہیں گے, چاہے پی ڈی ایم پارٹ 1 تھی, چاہے کیئر ٹیکر تھی, یا اب پی ڈی ایم پارٹ 2 ہے, unfortunately they do not have a brain worth 2 cents. They are hell bent on destroying Pakistan because they hate Imran Khan. جی بالکل, وہ تو سب مل کے ان کا مشن ہی یہی ہے کہ اس طریقے سے اس کو جیل کے اندر ہی رکھا جائے. لیکن جو اشارے آ رہے ہیں واشنگٹن سے, خاص طور پہ ٹرمپ کی ٹیم کی طرف سے, وہ یہی ہے کہ دنیا بھر میں اگر وہ اپنے اندر جو سیاست ہے, داخلہ سیاست, اس کو ریسیٹ کریں گے تو اس سے کے ذریعے امید ہے کہ آٹومیٹیکلی اس سیاست کے جو اثرات ہیں دوسرے ممالک میں وہ بھی ضرور ریسیٹ ہوں گے. یہ ہماری امید ہے, اللہ کرے کہ ہماری یہ امیدیں پوری ہوں. باقی اپنے پارٹی کا ذرا سا بتائیے گا, آپ اگر بتانا چاہتی ہیں, کہ اس وقت چونکہ مختلف دھڑے ہیں, پارٹی کی قیادت پہ بڑی تنقید ہے کہ وکیلوں کو پارٹی کا سربراہ بنا دیا, دوسری طرف بشرا بی بی اور علیمہ خان کے فیکشنز کی بات ہو رہی ہے. تو آپ کیا مشورہ دیں گی, کیا اسٹریٹجی ہے پارٹی کی کہ اس کو بجائے کہ تقسیم کا جو تاثر جاتا ہے, پرسیپشن بن رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ پارٹی کو تقسیم کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے, اس کو کیسے زائل کیا Not جا at سکتا all. ہے, کیسے پریونٹ کیا جا سکتا ہے؟ شکریہ جاز صاحب, لیٹس بی ویری بلنٹ ہیئر. اگر پارٹی کو یہ لوگ ڈائلوٹ کر سکتے تو نہ یہ فریش الیکشن سے ڈرتے, نہ یہ فارم 45 کھولنے سے ڈرتے,
اور نہ یہ لوگ خان صاحب کو جیل سے نکالنے سے ڈرتے. So that is nonsense. عمران خان از پی ٹی آئی, پی ٹی آئی از عمران خان. یہ لوگ بڑی کوشش کرتے چلاکی کرتے بانی پی ٹی آئی. What the hell is بانی پی ٹی آئی؟ عمران خان چیئرمین پی ٹی آئی. For us گوہر بھائی قابل عزت ہے, بٹ از ایکٹنگ چیئرمین, ہی از ناٹ چیئرمین پی ٹی آئی فار اس. ٹھیک ہے, ایک ٹیکنیکل چیز ہے, اور اللہ ان کو زندگی دے. گوہر بھائی بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں اچھے برے وقتوں میں, same like all the others. دوسری بات, again to be blunt, there is no leadership. Leader is Imran Khan. Simple as that. ہوں، There is nobody else. Everybody else is a ہوں، position holder. اور جو خان صاحب نے ان کو پوزیشن سونپی ہے, رسپانسبلٹی سونپی ہے. تیسری بات, خان صاحب کی بہن اور بیوی ہمارے لیے سب قابل عزت ہے, لیکن لیڈر پھر بھی عمران خان ہے. چوتھی بات, جو بندہ کوشش کرے گا کہ کیچڑ اچھالے خان صاحب کی بہنوں پہ, شوکت خان کی اولاد پہ, جن لوگوں نے ہمیں ہاسپٹل دیا, جن لوگوں نے ہمیں نمل دیا, ان کے بارے میں کوئی الٹی سیدھی بات کرے گا تو معذرت کے ساتھ وہ اس کا کوئی پھر فیوچر نہ پارٹی میں ہے نہ پاکستان میں ہے. لیٹ خان کم آؤٹ اینڈ ہیل ڈیل ود دیم. ہوں، سو یہ چھوٹی موٹی باتیں ہیں. اب ذرا براڈر پرسپیکٹو پہ آتے ہیں. ہر پارٹی میں ڈبز ہوتے ہیں, ہاکس ہوتے ہیں, مفاہمتی مزاحمتی. مفاہمتی وہ لوگ ہوتے ہیں جو زیادہ تر دو گروپس میں ہوتے ہیں. ایک کی ایک زیادہ ہوتی ہے, ضعیف ہوتے ہیں, بہت کچھ دیکھ لیا ہوتا ہے زندگی میں, اور ان کو کوئی اور کانفلکٹ نہیں چاہیے ہوتا. ایک ذرا بزدل نیچر کے ہوتے ہیں, یہ ہر پارٹی میں ہوتے ہیں. دوسرے ہوتے ہیں مزاحمتی گروہ ہوتا ہے, وہ یا ایج فیکٹر ہوتا ہے کہ ایج ذرا ان کی کم ہوتی ہے, ان کی نیچر ایسی ہوتی ہے. بینگ فرام کے پی, آئی انفارچونیٹلی فال انٹو ناٹ دی ینگ بٹ دی ینگ اش MNAs. اینڈ مزاحمتی اس لیے بیکاز میرا صوبہ ہی ایسا ہے. ہم نے ہمیشہ مزاحمت کی ہے, اور ہمیں کبھی بھی انگریز کنٹرول نہیں کر پایا, آج بھی نہیں کر سکتا. سو لانگ اینڈ شارٹ آف اٹ از دس, اپروچ میں ہمیشہ فرق ہوتی ہے. بٹ الحمدللہ ان لائک دا نونیز اینڈ کیا کہتے ہیں دا گونز آف پیپلز پارٹی, we do not adhere to family politics. For us, Imran Khan is the leader. اور اگر ان دنوں میں ان کی بہنیں جو الحمدللہ ہمیں ایک سال سے مؤثر میسیجنگ یا افیکٹو میسیجنگ کر رہی ہیں, خان کی اہلیہ آپ جیل سے نکلی ہیں, اگر وہ بھی خان نے ان کو کوئی میسج دیا ہے اور اس پہ ایکٹ کر رہی ہیں, تو سب ہمارے لیے قابل عزت ہے. بٹ دیٹ ڈزنٹ مین دیٹ وی بیکم a موروثی پارٹی. سمپل از دیٹ. آرڈر خان کا nobody else. نہیں بالکل آپ نے صحیح کہا کہ جب تک عمران خان ہے تو وہی پارٹی ہے، پارٹی کو سمبلائز کرتے ہیں، سگنیفائی کرتے ہیں، اور وہی اتحاد کی بالکل علامت بھی ہیں. تو باہر جتنے مرضی لوگ کھڑے کر دیے جائیں، یہ افسوسناک بالکل. ٹرینڈ تھا جو کہ حکومت نے، پی ڈی ایم نے، دوسرے لوگوں نے بنایا کہ پارٹی کے اندر. Stupid ہے but doesn't matter. It doesn't matter. چلنے دے, یہ بھی چلتا رہے گا. جی بالکل. چلیں، بہت بہت شکریہ آپ کا اس گفتگو کا، اور امید ہے آپ کے ساتھ مزید گفتگو ہوتی رہے گی. اللہ آپ کو اور ہمت دے اپنی اسٹرگل جاری رکھنے کی، اور ہم دعا گو ہیں کہ پارٹی کی، عمران خان کی مشکلات جلد از جلد حل ہو پائیں. بہت بہت آمین شکریہ. آمین. So